आदाब बच्चों। हमारा आज का सबक है आखिरी कदम। और ये सबक जो है ये लिखा हुआ है डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन का। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन के बारे में हमने कल पिछली क्लास में पढ़ा, कौन थे वो और उनके हालात ज़िंदगी क्या रहे। आज की क्लास में हम उनका लिखा हुआ ये सबक पढ़ते हैं। आइए, आओ आज तुम्हें एक बहुत अच्छे आदमी का हाल सुनाएं जिसे उसके जीते जी बेहतेरे लोग बुरा भला कहते थे और मरने के बाद भी उसकी नेकी का हाल बस वही जानते हैं जिनके साथ उसने भलाई की थी, और शायद बाज़े तो उनमें से भी भूल गए होंगे। इस नेक आदमी के पास बड़ी दौलत थी, मगर ये उन लोगों में था जो अपने धन दौलत को अपना नहीं समझते बल्कि अल्लाह मियाँ की इमानत जानते हैं, जो बस इसलिए उनकी सुपुर्दगी की जाती है कि इससे उनके बंदों पर सरफ करें। खुद उनकी उजरत यही है कि इसमें से ये भी बस मोटा चोटा पहन लें और दाल दलिया खाकर गुजर कर लें। हाँ, तो ये नेक आदमी भी अपनी दौलत से खुद बहुत कम फ़ायदा उठाता है। एक साफ से मगर छोटे मकान में रहता था। गुजरी गाड़े के बहुत मामूली कपड़े पहनता था और खाने का क्या बताऊं, कभी चने चाव लिए, कभी मक्का की खली खा ली, एक वक्त हंडिया चढ़ाई तो 3 वक्त के खाने का इंतज़ाम हो गया। दोस्त अहबाब जिन्हें इसके हाल की खबर थी, तरह तरह से इसे खेल तमाशों में, रंग रलियों में घसीटना चाहते थे, मगर यह हमेशा कुछ न कुछ बहाना करके टाल देता था। आखिर को सब में बड़ा कंजूस मशहूर हो गया। इसके दोस्त उसे मियाँ मक्खी चूस कहा करते थे। बाज़ दोस्त उसकी दौलत की वजह से जलते भी थे, वो उसे और भी छेड़ते और बदनाम करते थे, मगर ये धुन का पक्का था। बराबर चुप चुप के चुप चबाते अपनी दौलत से किसी न किसी मुस्तहिक की मदद करता रहता था, और इसी तरह के सीधे हाथ से देता तो उल्टे को खबर ना होती, और ज़बान पर ज़िक्र आने का तो ज़िक्र ही नहीं किया। न जाने कितनी बेवाएं इसके रुपए से पली थीं, कितने यतीम इसकी मदद से पढ़ लिख कर अच्छे कामों से लग गए थे, कितने मदरसे उसकी सखावत से चल रहे थे, कई शफा खानों में दुआ का सारा खर्चा उसने अपने सर लिया था, और हज़ारों दुखी बीमारों को बेजाने उसके रुपए से रोज़ आराम पहुंचता था। लेकिन ये मशहूर तो था वही कंजूस मक्खीचूस, दुनिया का कुत्ता, ना अपने काम आए ना किसी और के। कोई इस पर हंसता था, कोई खफा होता था, सब उसे बुरा समझते थे। आदमी कितना ही नेक हो, दूसरों की हर दम बुरा कहने से जी थकता है। इसके दिल को कभी कभी बड़ी ठेस लगती थी, झुंझलाता था, आंखों में आंसू भर आते थे, मगर फिर सब्र कर लेता था। उसके पास एक खूबसूरत सी किताब थी, चिकना चिकना मोटा कागज़, नीले कपड़े की सबक सी जिल्द, पुश्ते पर सुनहरे हरूफ में लिखा हुआ हिसाब अमानत। इस किताब में ये अपने पैसे पैसे का हिसाब लिखा करता था। जिसको कभी कुछ दिया था सब इसमें दर्ज था। कहीं कहीं कैफियत के खाने में बड़ी दिलचस्प बातें लिखी थीं। ये सब बाद को लिखी गई थीं। किसी यतीम को पढ़ाने के लिए वजीफ़ा दिया, 15 साल बाद की तारीख देकर कैफियत के खाने में दर्ज है। अब अहमदाबाद में डॉक्टर हैं और वहाँ के यतीम खाने के नाज़िम किताबों के एक कारोबारी को सख्त परेशानी के ज़माने में 2000 रुपये दिए हैं। कई साल बाद कैफियत खाने में लिखा है कि आज ख़त आया है कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक नहायत साफ़ और सादा ज़बान में लिखवा कर
1,00,000 نسخے طلباء میں مفت تقسیم کیے ہیں۔ خدا جزائے خیر دے۔ دلی کے ایک مدرسے کو ایسے وقت کہ اس کا کوئی مددگار نہ تھا 10,000 روپے دیے تھے۔ اندراج رقم کے سامنے کیفیت میں لکھا تھا، سالانہ رپورٹ پڑھی، ہر صوبے میں اس کی ایک ایک شاخ قائم ہو گئی ہے۔ اس صوبے میں تو گاؤں گاؤں میں تعلیمی مرکز قائم کر دیے گئے ہیں۔ یہ کام نہ ہوتا تو اس ملک میں مسلمانوں کی تمدنی ہستی بھی کبھی کو ختم ہو چکی ہوتی۔ اس قسم کے بے شمار اندراجات تھے۔ اس کتاب کو یہ اکثر اٹھا کر پڑھنے لگتا، خصوصاً کسی نادان دوست کی زبان سے دل دکھتا تو ضرور اس کتاب کی ورق گردانی کی جاتی۔ اسے دیکھ کر کبھی کبھی مسکراتا بھی تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ مرتے وقت یہ کتاب ان لوگوں کے لیے چھوڑ جاؤں گا جو عمر بھر مجھے پہچانے بغیر میرا دل دکھاتے رہے۔ اس ارادے سے اسے بڑی تسکین ہوتی تھی۔ 100 سنار کی ایک لوہار کی، انہوں نے 1000 دفعہ میرا جی خون کیا ہے، میں ایک دفعہ انہیں ایسا شرماؤں گا کہ بس سر نہ اٹھے گا، یہ سوچتا تھا اور خوش ہوتا تھا۔ ہوتے ہوتے بڑھاپا آن پہنچا، بدن جواب دینے لگا، روز کوئی نہ کوئی بیماری کھڑی ہے۔ ایک دفعہ دسمبر کا مہینہ تھا، سخت بیمار ہوا، بخار اور کھانسی، ایک دن، 2 دن، تیسرے دن سینے میں سخت درد شروع ہوا۔ کوئی دوپہر غفلت ہونے لگی، بار بار غفلت ہو جاتی، تھوڑی دیر کو ہوش آتا، پھر غفلت۔ کوئی 4 بجے کے قریب ہوش آیا تو اس کی سمجھ میں آ گیا کہ اب وقت آن پہنچا ہے جو سب کے لیے آتا ہے اور جس سے کوئی بھاگ بچ نہیں سکتا۔ چارپائی کے پاس ہی میز پر وہ نیلی خوبصورت کتاب حساب امانت رکھی تھی، جسے ابھی بیماری میں بھی 2 دن پہلے اٹھا کر پڑھا تھا۔ چند لمحے اس کی طرف غور سے دیکھا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، ایسے کہ تھمتے ہی نہ تھے۔ کتاب کی طرف ہاتھ بڑھا کر اسے اٹھانا چاہا، کئی مرتبہ کوشش میں اسے مشکل سے اٹھا پایا، پھر کچھ سوچ میں پڑ گیا، یہ عظیم الشان گھڑی اور یہ چھوٹا خیال، ان کو شرما کر تجھے کیا ملے گا؟ تو اپنا کام کر چلا، اپنے کام سے کام، منزل آن پہنچی، آخری قدم کیوں ڈگمگائے۔ دونوں ہاتھوں میں کتاب تھامی، ہاتھ تھر تھرا رہے تھے جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اٹھایا ہو۔ بڑی مشکل سے تکیے پر سر بھی اٹھایا اور ناتواں جسم کی ساری آخری قوت صرف کر کے کتاب کو اس پاس والی انگیٹھی میں پھینک دیا جس میں کوئی 2:30 بجے نوکر نے بہت سے کوئلے ڈالے تھے اور میاں کو سوتا جان کر دوسرے کمرے میں جا کر سو گیا تھا۔ کتاب جلنے لگی، اس کی نظر اس پر جمی تھی، جلد کے جلنے میں دیر لگی، پھر اندر کے کاغذوں میں آگ لگی تو ایک شعلہ اٹھا، اس کی روشنی میں اس کے ہونٹوں پہ ایک حفیفیت سی مسکراہٹ دکھائی دی اور چہرے پر ایک عجیب اطمینان۔ ادھر مؤذن نے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا اور نیکیوں کے اس کاروان سالار کی رسالت کے اعلان کے ساتھ ساتھ اس کی امت کی اس نیک راہرو نے ہمیشہ کے لیے آنکھیں موند لیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ اگلے سبق تک کے لیے اللہ نگہبان۔